अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आई होप आप सभी खैरियत से होंगे। मैं हूं आबद अली और आप देख रहे हैं आबद अली 101। हाज़िर हैं आज एक न्यू वीडियो के साथ। आज की वीडियो का टाइटल है फेमस पीपल हु कन्वर्ट टू इस्लाम। क्यों फेमस लोग इस्लाम कबूल कर रहे हैं। यकीनन इन्होंने अपनी तहकीकात और अपनी स्टडी मुकम्मल की है तो पता चल गया है कि इस्लाम से अच्छा और बेहतरीन मज़हब कोई नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह। वीडियो पर लाइक और कमेंट करना मत भूलिएगा। तो हो सके तो अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो बिना किसी देरी के चलिए वीडियो शुरू करते हैं। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मेरा नाम है वकास हैदर और आप देख रहे हैं हैदर टीवी। दोस्तों, दुनिया का हर मुसलमान जानता है कि इस्लाम एक मुकम्मल और सच्चा दीन है। वैसे तो पूरी दुनिया में 1.8 बिलियन से भी ज्यादा मुसलमान मौजूद हैं, लेकिन आए दिन हजारों लोग हिदायत हासिल करके इस्लाम के दायरे में दाखिल होते रहते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको कुफर छोड़कर इस्लाम कबूल करने वाले दुनिया के सबसे फेमस लोगों के बारे में बताने जा रहा हूँ। तो शुरू करते हैं अपना काउंटडाउन। विलियम ओट। दोस्तों, अगर आपको रिंग फाइट्स देखने का शौक है तो आपने विलियम ओट का नाम जरूर सुना होगा। ये ऑस्ट्रेलिया के सबसे फेमस एमएमए फाइटर्स में से एक हैं। विलियम 1992 में पैदा हुए थे। इनका ताल्लुक एक क्रिश्चियन फैमिली से था। फाइटिंग की दुनिया में इन्हें द अमेजिंग और ऑस्ट्रेलियन नाइटमेयर के नाम से भी जाना जाता है। 2020 में जब कोरोना वायरस चल रहा था तो विलियम की तुर्की के एक एमएमए फाइटर बुराक से दोस्ती हो गई। ये अक्सर बुराक से इस्लाम और मुसलमानों के बारे में सवाल करते और बुराक इन्हें काफी डिटेल में अपने मजहब के बारे में बताते थे। एक दिन बुराक ने इन्हें कुरान मजीद और जाय नमाज गिफ्ट की, जिसे देखकर विलियम बहुत ही खुश हुए। इन्होंने आहिस्ता आहिस्ता इस्लाम को स्टडी करना स्टार्ट कर दिया और इन्हें ये दीन इतना पसंद आया कि एक दिन ये कलमा पढ़ के बाकायदा तौर पर मुसलमान हो गए। विलियम का कहना था कि पहले तो इन्होंने अपने इस्लाम कबूल करने की बात को खुफिया रखा, फिर एक दिन इन्होंने रमजान के अंदर अपनी फैमिली और दोस्तों को अफ्तारी पर बुलाया और इन्हें बताया कि ये मुसलमान हो चुके हैं, जिस पर वो सब लोग हैरान हो गए। इसके बाद 16 अप्रैल 2020 को विलियम ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर एक वीडियो अपलोड की जिसमें ये कलमा शहादत पढ़कर मुसलमान हो रहे थे। इनकी इस पोस्ट ने पूरी दुनिया को हैरत में डाल दिया। इनका कहना था कि इस्लाम कई सालों से इनके ज़हन में मौजूद था, लेकिन इन्हें कभी भी इस पर फोकस करने का टाइम नहीं मिला। लेकिन कोरोना वायरस ने न सिर्फ इन्हें अपने अंदर झांकने का मौका दिया बल्कि इनकी पूरी जिंदगी ही बदल कर रख दी। इन्होंने अपना इस्लामी नाम खालिद रखा है। मुसलमान होने के बाद इन्होंने अपनी मंगेदर को भी इस्लाम की दावत दी और वो भी कलमा पढ़कर मुसलमान हो गई। फिर इन दोनों ने शादी कर ली, लेकिन इस्लाम कबूल करने के बाद जब वो हिजाब पहनकर अपने काम पर गईं, तो इनकी वाइफ को नौकरी से सिर्फ इसलिए निकाल दिया गया क्योंकि उन्होंने हिजाब पहना था। लेकिन खालिद और इनकी वाइफ पर इसका कोई असर नहीं हुआ। खालिद और इनकी वाइफ का कहना था कि इन्हें नौकरी से ज्यादा इस्लाम से प्यार है। अब ये फैमिली अल्हम्दुलिल्लाह इस्लाम के दामन में है और इन्हें हिदायत के रास्ते से कोई नहीं हटा सकता। अल्लाह इलाहा इल्ला परम सिंह। दोस्तों, आप में से मोस्टली लोग परम भाई को जानते होंगे। ये एक बहुत ही फेमस यूट्यूबर हैं और इन्होंने कुछ अरसे पहले ही इस्लाम कबूल किया है। लेकिन इनके इस्लाम कबूल करने की स्टोरी काफी इंस्पायरिंग है। इन्हें हमेशा से लगता था कि इस्लाम अच्छा मजहब नहीं है और ये मुसलमानों को टेररिस्ट समझते थे। लेकिन जब अल्लाह किसी को हिदायत देता है तो इसका दिल अपनी तरफ फेर देता है। परम के साथ भी कुछ ऐसा ही मामला पेश आया था। ये अक्सर नोट करते थे कि इस्लामिक वीडियोस पर लोग सबसे ज्यादा कमेंट्स करते हैं और इन्हें दुनिया में ज्यादा देखा जाता है। सो इन्होंने डिसाइड किया कि क्यों ना ये भी इस्लामिक वीडियोस पोस्ट किया करें। सो इन्होंने मोहम्मद सबके लिए के नाम पर इस्लामिक वीडियोस पोस्ट करना शुरू कर दी, जिस पर इन्हें बहुत ही अच्छा रिस्पांस मिला। इसके साथ साथ इन्होंने मुस्लिम ड्रामा इर्तुगरुल गाजी भी देखा, जिससे आहिस्ता आहिस्ता इनकी मुसलमानों के बारे में मनफी सोच भी खत्म होना स्टार्ट हो गई। इसके बाद इन्होंने कुरान मजीद के पारों की उर्दू ट्रांसलेशन बनाकर इंटरनेट पर अपलोड करना शुरू कर दी। देखने में तो परम ये सब कुछ पैसों के लिए कर रहे थे, लेकिन अल्लाह ताला की रज़ा कुछ और ही थी। इन्हें पता ही नहीं चला कि कब ये इस्लामिक वीडियोस बनाते बनाते इस्लाम के इतने नजदीक पहुंच गए कि इन्हें दीने इस्लाम के मुतालिक हर चीज अच्छी लगना शुरू हो गई। इन्होंने नमाज पढ़ी तो इसमें बेपनाह सुकून मिला और आखिरकार 2022 के रमजान में इन्होंने किसी को बताए बगैर चुपके से इस्लाम को कबूल कर लिया। पहले तो ये काफी डर रहे थे कि अगर इन्होंने घर वालों या सोशल मीडिया पर बताया तो सबका क्या रिएक्शन होगा। 1 साल तक ये एक सीक्रेट मुसलमान बनकर घूमते रहे, लेकिन फिर इन्होंने बाकायदा तौर पर ऐलान कर
دیا کہ یہ ایک مسلمان ہو چکے ہیں۔ پرم نے جب اپنے مسلمان ہونے کا اعلان کیا تو انہیں اپنی سوچ کے بالکل الٹ رسپانس ملا، کیونکہ نہ صرف ان کے گھر والے بلکہ ان کے فینس بھی ان کے اسلام قبول کرنے پر بہت خوش تھے۔ اینی وے جو بھی ہو، اگر آپ بھی پرم بھائی کو سپورٹ کرنا چاہتے ہیں تو ان کے یوٹیوب چینل کا لنک میں ڈسکرپشن میں دے دوں گا، آپ جا کے ان کے چینل کو چیک کر سکتے ہیں۔ میں اگر آپ کو سچ بتاؤں نا، ہم نے اسلامک ویڈیوز بنانا سٹارٹ ہی ویوز کے لیے کیا تھا، سٹارٹ ہی پیسوں کے لیے کیا تھا، اینڈ یس میں نے اسلام قبول کیا ہے۔ اشہد ان لا الہ الا اللہ۔ جیک میتھیوز، دوستو جیک آسٹریلیا کے ایک بہت ہی فیمس UFC فائٹر ہیں۔ ویسے تو جیک کیتھولک ریلیجن سے تعلق رکھتے تھے، لیکن ان کے اسلام قبول کرنے کی سٹوری کافی انٹرسٹنگ ہے۔ جیک کی شروع سے ہی مسلمان لڑکوں سے دوستی تھی، ان کے کافی سارے مسلمان دوست تھے، لیکن انہوں نے کبھی بھی ریلیجن کو لے کر اپنے دوستوں سے ڈسکشن نہیں کی تھی۔ البتہ جیک کو ہمیشہ اپنے مسلم فرینڈز کے مذہبی عقائد اور طور طریقے کافی اٹریکٹ کرتے تھے، جس طرح سے وہ نماز ادا کرتے اور اللہ پر یقین رکھتے، اس سے جیک کافی امپریس ہوتے تھے۔ جیک کا کہنا تھا کہ 2021 میں انہوں نے ایک پوڈ کاسٹ سنی جس کا نام ہسٹری آف اسلام بائی حداد تھا۔ اس پوڈ کاسٹ کو سننے کے بعد جیک نے اسلام کو اسٹڈی کرنے کا فیصلہ کیا۔ جب وہ اس دین کی گہرائی میں گئے تو انہیں پتا چلا کہ عیسائیت اور یہودیت اصل میں اسلام کی ہی بنیادیں ہیں، اور یہ تینوں دین حضرت ابراہیم علیہ السلام سے شروع ہوئے تھے۔ اس کے بعد جیک نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور دیگر انبیاء کی کہانیاں پڑھنا سٹارٹ کر دیں، اور آہستہ آہستہ ان کا اسلام سے تعلق اور زیادہ گہرا ہو گیا، یہاں تک کہ جب بھی وہ اکیلے ڈرائیو پر نکلتے تو گاڑی میں قرآن پاک کی تلاوت لگا لیتے۔ 2 سال تک سب کچھ ایسا ہی چلتا رہا، اور آخرکار جنوری 2023 میں جیک نے باقاعدہ طور پر کلمہ شہادت پڑھ کر اسلام قبول کر لیا۔ جیک کا کہنا تھا کہ 6 مہینے تک انہوں نے یہ بات کسی کو نہیں بتائی کہ وہ مسلمان ہو چکے ہیں۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ ایز اے مسلم دنیا کے سامنے آنے سے تھوڑی ہیزیٹیشن فیل کر رہے تھے، لیکن پھر انہوں نے اپنے ایک مسلمان دوست کو بتایا کہ انہوں نے اسلام قبول کر لیا ہے، جس پر وہ بہت زیادہ خوش ہوئے، اور انہوں نے جیک کو موٹیویٹ کیا کہ وہ سب کے سامنے خود کو مسلمان شو کر دیں۔ اس کے بعد انہوں نے سوشل میڈیا کے تھرو لوگوں کو بتایا کہ وہ ایک مسلمان ہو چکے ہیں، جس پر انہیں بہت ہی پازیٹیو رسپانس ملا۔ جیک کا کہنا ہے کہ جب وہ روزہ رکھ کر فائٹ لڑتے ہیں تو ان کی کنڈیشن خراب ہونے کی بجائے اور زیادہ انرجیٹک ہو جاتی ہے، اور فاسٹنگ کی وجہ سے زخم بھی جلدی بھر جاتے ہیں۔ اینی وے جو بھی ہو، جیک کی ریورٹ سٹوری ریئلی بہت امپریسو تھی۔ کلیوپس ڈیکلن، دوستو یہ جو شخص آپ دیکھ رہے ہیں یہ کوئی عام آدمی نہیں ہے، بلکہ فلپینیوں کے بہت بڑے پادری تھے، اور ان کے اسلام قبول کرنے کی سٹوری اتنی امیزنگ ہے کہ اسے سن کر آپ سب کا ایمان تازہ ہو جائے گا۔ کلیوپس کرسچن مذہب سے تعلق رکھتے تھے اور فلپین کے سب سے فیمس پادریوں میں سے ایک تھے۔ انہوں نے 21 سال تک لوگوں کو عیسائیت کی تعلیم دی اور ان کی رہنمائی کی۔ ایون انہوں نے بائبل کو 3 ڈیفرنٹ لینگویجز میں اسٹڈی کیا۔ انہیں بائبل ایکسپرٹ بھی کہا جاتا تھا، لیکن ایک دن ان کے ساتھ ایک ایسا واقعہ پیش آیا جس نے ان کی پوری لائف کو بدل کر رکھ دیا۔ ایک دن یہ بائبل پڑھ رہے تھے اور اس میں قرآن کریم کا ذکر آیا۔ انہوں نے قرآن پاک پڑھنے کا ڈیسیجن لیا۔ جب انہوں نے قرآن پاک پڑھنا سٹارٹ کیا تو انہیں احساس ہوا کہ اس میں لکھے گئے الفاظ کسی انسان کے نہیں ہو سکتے۔ ایون جب انہوں نے سورہ مریم پڑھی تو ان کے دل میں بائبل کو لے کر وہم پیدا ہونا سٹارٹ ہوا۔ قرآن مجید پڑھنے کے بعد جب انہوں نے بائبل کو اسٹڈی کیا تو اس میں انہیں بہت سی مسٹیکس نظر آئیں۔ تب کلیوپس کو یقین ہوا کہ قرآن کے علاوہ کوئی بھی کتاب مکمل طور پر محفوظ نہیں ہو سکتی۔ انہوں نے قرآن کا گہرائی سے مطالعہ کرنا شروع کر دیا اور 2 سال تک یہ اسی میں لگے رہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ چرچ میں بھی لوگوں کو بائبل اور کرسچینٹی کی تعلیم دیتے تھے، لیکن انہیں کبھی بھی اس میں سکون نہیں ملتا تھا اور ان کے اندر ہمیشہ ایک خالی پن رہتا تھا۔ آخرکار ایک دن انہوں نے اپنے کولیگز کو کھل کر بتا دیا کہ وہ اسلام قبول کرنے والے ہیں اور چرچ سے بھی ریزائن کر دیا۔ اس کے بعد کلیوپس نے اسلام کو قبول کر لیا اور اپنا نام موسیٰ ابراہیم رکھ دیا۔ ان کا کہنا تھا کہ کرسچن اسکالر ہونے کے باوجود بھی بائبل میں بہت سی ایسی چیزیں تھی جو انہیں نہ تو خود ٹھیک سے سمجھ آتی تھی اور نہ ہی یہ لوگوں کو سمجھا پاتے تھے، لیکن قرآن ایک ایسی کتاب ہے جسے سمجھنا بہت ہی آسان ہے کیونکہ اس میں ہر چیز واضح طور پر اللہ تعالیٰ نے بتا رکھی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں ہدایت دے دی اور الحمدللہ اب یہ ایک سچے مسلمان ہیں۔ جی تو دوستو آج کے لیے اتنا ہی۔ یقیناً آپ دوستوں کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ تو یہ تو ہے یار، اسلام بہت پیارا مذہب ہے اور بہت اچھا مذہب ہے الحمدللہ۔ باقی کسی عام انسان کا اسلام میں قبول کرنا، اسلام قبول کرنا تو اتنا مشکل نہیں بنتا۔ اپنے گاؤں میں یا اپنے شہر میں پتہ ہوتا ہے یا اپنے گھر والوں کو پتہ ہوتا ہے۔ باقی ایک فیمس آدمی کا اسلام قبول کرنا بہت چیلنجز بات ہے، کیوں پوری دنیا آدھی سے زیادہ دنیا جانتی ہے۔ تو باقی ہمت ہے بھائی، تعالیٰ انہیں
सीधी राह दिखाए, हदायत दे, तो इस्लाम पे कायम रहने की तौफीक अता फरमाए। कोई शक नहीं है इस्लाम में, इस्लाम बहुत अच्छा और प्यारा मज़हब है अल्हम्दुलिल्लाह। तो बाकी ऐसी मज़ीद वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और लाइक करना मत भूलिएगा। तो आइंदा आने वाली वीडियो तक अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।